अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं नैरेटिव विथ नाज। नाजरीन, पाकिस्तान में आजकल दो ऐसे बड़े स्कैंडल्स ज़बान ज़द आम हैं जो स्कैंडल्स अगले दिनों में सारे पाकिस्तान को लर्जा सकते हैं, जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल बदल सकते हैं। ये पानामा से बड़ी स्टोरीज़ बन रही हैं और उसमें जो कभी इम्कान है वो ये है कि अब तक पारसाई के दावा करने वालों के नकाब खुल जाएंगे और कुछ ऐसे लोगों के भी बीच में ज़िक्र आएंगे और उनके सियाह करतूत भी ज़ाहिर हो जाएंगे, जिनका नाम लेते हुए पाकिस्तान में आदमी लरज़ जाते हैं। आज गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले आपसे गुजारिश होगी कि ये चैनल सब्सक्राइब करें और उसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और आपके कमेंट से ही हम इस डिस्कोर्स को आगे बढ़ाएंगे। तो आज हम जिन दो बड़े स्कैंडल्स का जिक्र कर रहे हैं उनको आम तौर पर याद किया जा रहा है। एक तो फॉरेन फंडिंग केस है, जिसमें पीटीआई ने पहली मर्तबा ऑफिशियली ये बयान दिया है कि जो फॉरेन फंडिंग, मशकूक फॉरेन फंडिंग है, वो अगर हुई है, उनका कहना है कि हमने तो एजेंट मुकर्रर किए थे, अगर उन्होंने कोई गैर कानूनी फंडिंग कलेक्ट करके अकाउंट्स में डाली है तो उसके लिए हम ज़िम्मेवार नहीं होंगे। ये इतनी बड़ी चेंज है क्योंकि इससे पहले ये बयान कर चुके थे कि हमारे सिर्फ 2 अकाउंट हैं। अब ये तकरीबन प्रूव हो गया है कि उनके 2 नहीं 7 अकाउंट थे। फिर ये स्टेटमेंट जो आया है जिसने सूरत हाल तब्दील करी है वो ये है कि इमरान खान साहब ने अथोराइज़ किया था कुछ लोगों को और वो एजेंट बने थे, वो कंपनीज़ थी, उन्होंने अगर किसी ऐसे शहरी से फंड्स लिए हैं और वो पाकिस्तान भेज दिए हैं तो हम इसके लिए ज़िम्मेवार नहीं हैं। अब सवाल ये है कि जो मौलाना फजल रहमान साहब कह रहे हैं कि इसराइल और अता के हिंदुस्तान के भी पैसे हैं, लेकिन जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जो स्क्रूटनी कमेटी कार्रवाई चला रही है उसमें अकबर इस बाबर साहब जो और पीटीआई के फाउंडर्स में से एक थे, फाउंडर सेक्रेटरी थे, वो ही पिटीशन में गए हुए हैं और ये कोई 7 साल से केस पड़ा हुआ था, उसका केस का कोई मदावा नहीं हो रहा था। पिछले दिनों जैसे ही पीडीएम ने पॉलिटिकल मूव लिया है तो उसके बाद इस केस की समाअत तेज़ी से होने लगी है और उस जो अकबर बाबर साहब हैं उसके वकील ने कहा है अभी तो सिर्फ अमेरिका से जो डोनेशंस आए हैं, जो पार्टी फंड में पैसे आए हैं, हम उसकी बात कर रहे हैं। सऊदी अरब के पैसों की बात होनी है, ऑस्ट्रेलिया की बात होनी है। मौलाना फजल रहमान साहब जैसे हमने कहा कि वो हिंदुस्तान के और इसराइल के पैसों की बात कर रहे हैं। तो ये ऐसा मामला है जिसमें सूरत हाल पीटीआई के लिए, इमरान खान के लिए ख़तरनाक हो सकती है और कई लोग ये कह रहे हैं कि इस किस्म का मामला, जितनी सेंसिटिविटी की बात हो रही है, तो इससे ये भी हो सकता है कि अगर प्रूव हो जाते हैं, अगर मामला प्रूव हो जाता है तो फिर पीटीआई पे बंदिश वाली सूरत हाल भी हो सकती है कि पीटीआई को बंदिश के ज़ुमरे में न लाया जाए। और जो पीटीआई के क्रिटिक्स है वो ये कह रहे हैं कि ये अगर फाइनेंसिंग रेगुलेटेड नहीं है, ये डॉक्यूमेंटेड नहीं है, जैसे ये खुद कह रहे हैं कि अगर किसी एजेंट ने, अब एजेंट क्या मतलब है, आप उसको ऑथोराइज़ करते हैं और लीगल नुक्ते से यह है कि अगर आपने एजेंट को ऑथोराइज़ किया है और उसने कोई इलीगलिटी की है और वो उसके बेनिफिशियरी आप बने हैं तो फिर भुगतना आपको भी पड़ेगा, पार्टी को भी पड़ेगा। ये लीगल ओपिनियन भी आया है। तो अगर ये सूरत हाल तो है तो फिर इमरान खान की अगर हुकूमत है तो वो खुद उसका सर्वाइवल, उसका बाकी रहना मसला हो जाता है। ये जो सवालात हैं जो डिस्कस हो रहे हैं, तो इसलिए एक तो ये बड़ा स्कैंडल है। उस वजह से ही आजकल आप देख रहे होंगे कि ये हमारे मिनिस्टर्स जो हैं इस्लामाबाद में, अब उनको अमन अमान के मसला भी याद हो गया है और उनकी आनियाँ जानियाँ भी हो रही हैं। 5 मिनिस्टर्स ने आज इस्लामाबाद में गुज़श्ता दिनों एक नई प्रेस ब्रीफिंग रूम बनाया गया है, स्टूडियो बनाया गया है। वो शेख रशीद साहब ने, बजाय इंफॉर्मेशन मिनिस्टर के, शेख रशीद साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कंडक्ट की है। ये भी ख़बरें चलते चलते ये हम डिस्कस कर आपसे शेयर करते हैं कि ये भी ख़बरें हैं कि इमरान साहब की ख्वाहिश है कि वो उनकी जो अपनी ज़बान है जिसमें चोर चोर डाकू डाकू की ज़बान होती है, वो क्योंकि शिबली फराज ने भी बड़ी कोशिश की है
کہ اس معیار پہ پورا اترے، لیکن غالباً وہ پورا شاید نہیں اترے. اس لیے آج جو 5 منسٹرز کی پریس کانفرنس تھی، جن میں وزیر دفاع تھے، فواد چودھری صاحب تھے، شیخ رشید تھے، شہزاد اکبر تھے، اور خود اپنا شبلی فراز تھے، تو وہ ان کی پریس کانفرنس کنڈکٹ آج شیخ رشید کروا رہے تھے. تو اب اس ساری صورتحال کو ٹرن دینے کے لیے، وہ اس طرف لینے کے لیے ایک شیخ رشید یہ طرح بڑبولیا لانا چاہتے ہیں. پتہ نہیں وہ تبدیل ہوگا یا نہیں ہوگا، یہ بھی اگلے دنوں میں ہوگی. لیکن صورتحال یہ ہے کہ وہ اب یہ اسکینڈل جو ہے بڑا سیریس ہو گیا ہے. اس وقت یہ صورتحال ہے کہ سارا زور ہے کہ یہ جو 19 جنوری کو الیکشن کمیشن کے دفتر کے سامنے پی ڈی ایم اسی مسئلے پہ، فارن فنڈنگ کیس پہ پروٹیسٹ کر رہی ہے. اس میں مریم نواز کا شیڈیول بھی آ گیا ہے کہ کیسے کیسے آئیں گی، دوسرے لیڈر کیسے آئیں گے. وہ ان کا شیڈیول بھی آ رہا ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کا، پیپلز پارٹی کے لیڈرز کا. تو یہ بڑا سینسیٹیو کیس بن رہا ہے. یہ پی ٹی آئی کی حکومت کے لیے ڈو اور ڈائی کا کیس بھی ہو سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ہی جیسے ہم نے ابھی ذکر کیا کہ ایک دوسرا بڑا اسکینڈل جو ہو رہا ہے، وہ تو پی ٹی آئی کی پارسائی کا سارا بھرم آہستہ آہستہ کھولنے جا رہا ہے. براڈ شیٹ جو کمپنی ہے، اس کے سلسلے میں جو برطانیہ میں کیس فیصلہ آیا، پہلے تو یہاں جو حکومتی ترجمان ہیں، خود عمران خان صاحب ٹویٹر پہ آئے اور انہوں نے کہا کہ یہ پاناما اور براڈ شیٹ کیس جو ہے وہ پاکستانی پولیٹیکل ایلیٹ نے جو لوٹ مار کی ہے اس کی داستان ہے، وہ آیا ہے. لیکن اب جو تفصیل ظاہر ہو رہے ہیں وہ تو خود حکومت کے گلے میں پڑ رہے ہیں. اس میں جو ذکر آ رہے ہیں، شہزاد اکبر صاحب جو ہیں وہ گئے ہوئے تھے، وہ کوئی ایک اور صاحب یہاں سے گئے جن کا نام وہ نہیں بتا رہے ہیں، علی ظفر کوئی ایڈوکیٹ ہیں، وہ انہوں نے کہا کہ وہ $1 بلین ان کو بتایا گیا تھا کہ غالباً نواز شریف صاحب کا کہیں سنگاپور میں پڑا ہوا ہے، تو وہ ہم آپ کو دے دیں گے. وہ وہی کمپنی ہے، وہ آپ کو نکلوا کے دیں گے. اس کمپنی کو پھر انہوں نے باوجود اس کے کہ یہ کمپنی مشرف نے ہائر کی تھی اور نواز شریف والوں کے پیچھے لگائی تھی کہ پیسے ان کے نکالے، لیکن کچھ پیسے نکلے نہیں. کوئی 5.5-6 ارب روپے ان کو دینے پڑ گئے. اس کے باوجود بھی عمران خان کی حکومت نے اس کمپنی کو دوبارہ رابطہ کیا. ان کو جب بتایا کہ نواز شریف کا $1 بلین پڑا ہوا ہے سنگاپور میں، تو پھر اس کمپنی سے بات کرنے لگے. بات جب کرنے لگے، بظاہر وہ تھی کہ اکاؤنٹیبلٹی اور ٹرانسپیرنسی کے سلسلے میں جا رہے ہیں، لیکن وہاں جب گئے تو سرکاری عملدار جن کا نام بھی نہیں رہے گا، انہوں نے اس کمپنی سے، اس کا جو کمپنی کا سی ای او ہے، اس کے انٹرویوز آج کل موجود ہیں سوشل میڈیا پہ، دوسری جگہوں پہ موجود ہیں، ان سے کمیشن مانگی کہ اگر پیسے ہم لیں گے تو کتنا لیں گے. اس کے بعد وہ کیس رک گیا ہے. اب وہ پتہ نہیں، وہ بندہ جو کاوی موسوی ان کا نام ہے، ایرانین ہے، وہ خود بھی جیل سے ہو کے آیا ہوا ہے. تو یہ دوسرا اسکینڈل ہے. اور اس میں ایک ایسے نام بھی آ رہے ہیں جو لوگ جن کا نام پاکستان میں لیں تو لرزہ ہو جاتا ہے. ان کا نام لو تو بڑے بڑے مسائل ہوتے ہیں، بڑے بڑے نظریاتی بحث بیچ میں آ جاتے ہیں. ان قسم کے نام بھی ہے. اور ان کی ساری گفتگو جو ہے وہ ڈاکیومنٹیڈ ہے. وہ جو گفتگو اب سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے، دوسری جگہوں پہ چل رہی ہے، وہ پڑھیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ یہ جتنی اکاؤنٹیبلٹی، احتساب کے نام پہ جتنے کام ہو رہے ہیں، خاص طور پر یہ اس حکومت میں، وہ پردے کے پیچھے کیا کر رہے ہیں، کیسے کیسے. ایون حتیٰ کہ ایسی کمپنیاں جو اربوں روپے پاکستان کو نقصان پہنچا چکی ہیں، ان کو دوبارہ ہائر کرتے ہیں، پھر ان سے کک بیکس اور کمیشن کا معاملہ طے کرتے ہیں. تو یہ 2 بڑے اسکینڈلز ہیں جو پاکستان میں زلزلہ مچا سکتے ہیں، تہلکہ مچا سکتے ہیں. اور ان کے نتیجے میں حکومتیں، عمران خان کی حکومت نے یہ دوسرا جو اسکینڈل ہے براڈ شیٹ والا، اس کو ہائی لائٹ تو اس لیے کیا تھا کہ وہ نواز شریف اور زرداری کے گلے میں پڑے گا، لیکن اب یہ گلے ان کے پڑ رہا ہے، عمران خان کی حکومت کے گلے پڑ رہا ہے. خود وہ جو سی ای او ہے کمپنی کا، اس نے مطالبہ کیا کہ عمران خان اس براڈ شیٹ والی کمپنی والا کیس جو برطانیہ کی ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا ہے وہ پورا پبلش کریں. وہ یہاں پبلش نہیں ہو رہا ہے. اس کے پبلش ہونے سے بہت سارے معاملات کھل جائیں گے. تو یہ 2 بڑے اسکینڈلز ہیں جو پاکستان کی سیاست کو اب اس کا رخ تبدیل کریں گے. آج کے ولاگ میں یہاں سے اجازت. اللہ حافظ.